पाक चीन दोस्ती जिंदाबाद, शहद से मीठा, मोहब्बत का रिश्ता मजबूत से मजबूत तर। 11 साल बाद चीनी वजीर आजम की पाकिस्तान आमद, ली जियांग का फकीदुल मिसाल इस्तकबाल। वजीर आजम हाउस में शाया ने शान इस्तकबालिया, गार्ड ऑफ ऑनर पेश, मुसल्लह अफवाज के चाक चौबंद दस्ते की सलामी। दोनों मुमालिक के कौमी तरानों की धुनें बजाई गई। चीनी वजीर आजम ने पौधा लगाया, शहबाज शरीफ ने काबीना का तारुफ कराया। मुअज़्ज़िज़ मेहमान को नूर खान एयरबेस पर वजीर आजम और वफाकी वज़रा ने खुशामदीद कहा। बच्चों ने फूल पेश किए, तोपों की सलामी दी गई। पाक चीन ताल्लुकात नई बुलंदियों पर, दोनों मुमालिक के दरमियान 13 मुफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत। तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, चीनी हम मनसब और आर्मी चीफ की शिरकत। सीपैक वर्किंग ग्रुप से मुतालिक मुफाहमती यादाश्त की दस्तावेज का तबादला। सलामती, इत्तलात, मुवासलात, सनत, ज़राअत, तिजारत, आबी वसाइल और दीगर शोबों में ताउन बढ़ाने के मुआहदे। दोनों मुमालिक के दरमियान स्मार्ट क्लासरूम्स के हवाले से मुफाहमती यादाश्त। पाकिस्तान और चीन के दरमियान वफूद की सतह पर भी मुज़ाकरात, सरमायाकारी बढ़ाने पर इत्तफाक। पाक चीन स्ट्रेटेजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप पर इत्मीनान का इजहार। सीपैक के तहत ताउन नए मरहले में दाखिल हो चुका। दोनों मुल्कों का अज़्म, सनत, ज़राअत की जिद्दत, IT, साइंस और टेक्नोलॉजी समेत तमाम जारी मंसूबों की बरवक्त तकमील की जरूरत पर जोर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चीनी बाशिंदों और मंसूबों की हिफाजत को यकीनी बनाने की यकीन दहानी। I would like to extend warm congratulations on the completion of the new Gwadar International Airport and pay high tribute to both Chinese and Pakistani workers. The airport is also an epitome of the special relationship and friendship between China and Pakistan. एक और ख्वाब की तकमील, पाक चीन वज़राए आज़म ने न्यू गवादर एयरपोर्ट का वर्चुअल इफ्तिताह कर दिया। गवादर पर 7वें ज्वाइंट वर्किंग ग्रुप इजलास के निकात की दस्तावेज का तबादला। गवादर एयरपोर्ट की तकमील अहम संग मील है। चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग का तकरीब से खिताब, कहा मंसूबे की तकमील के लिए पाक चीन अफरादी क़ुव्वत की काविशें काबिल सताइश। पाकिस्तान के अवाम की खुशहाली हमारे दिल के करीब है। Thank President Xi Jinping, thank you and the people of China for your generous gift in the shape of Gwadar International Airport. This gift from our brothers from China is yet another feather in the cap of CPEC. पाक चीन मुआहदे, दोस्त मुमालिक के दरमियान नए बाब का इजाफा। पाकिस्तान के इकोनॉमिक एजेंडे को सपोर्ट करने पर चीन के मशकूर हैं। ग्वादर एयरपोर्ट की तकमील से मुल्क की मईशत तरक्की की राह पर गामजन होगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब, कहा पाकिस्तान की तरक्की के लिए चीन के पुख्ता अज़्म के मुअतरिफ है। चीनी वज़ीर आज़म से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की मुलाकात। सिपाही सालार ने ली चियांग का पुरतपाक इस्तकबाल किया। गर्मजोशी से मुसाफा। मुलाकात में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी मौजूद थे। 27 साल बाद पाकिस्तान की सिफारती महाज पर बड़ी कामयाबी। शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास का कल से आगाज। गैर मुल्की मेहमानों की आमद। रूस, बेलारूस, काज़ाकिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और मंगोलिया के वज़राए आज़म शरीक होंगे। ईरान के अव्वल नायब सदर, भारतीय वज़ीर ख़ारिजा, किर्गिस्तान की काबीना के चेयरमैन और तुर्कमानिस्तान की काबीना के डिप्टी चेयरमैन की शिरकत भी शेड्यूल। पूरी कौम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों के इस्तकबाल के लिए तैयार। इस्लामाबाद की खूबसूरती को चार चांद लग गए। पाकिस्तान दुनिया के लिए मरकज़े निगाह बन चुका। SCO कॉन्फ्रेंस में आए मेहमान अच्छी यादें लेकर जाएंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ को यकीन। भारतीय वज़ीर ख़ारिजा कल शाम पाकिस्तान पहुंचेंगे। 24 घंटे क़याम शेड्यूल। भारतीय मीडिया के मुताबिक जयशंकर की शहबाज शरीफ और इसहाक डार से मुलाकात का इम्कान। इशाइये में भी शरीक होंगे। 2015 के बाद किसी भी भारतीय वज़ीर ख़ारिजा का ये पहला दौरा होगा। नरेंद्र मोदी खुद SCO कॉन्फ्रेंस में आते तो बेहतर होता। भारत के साथ अच्छे ताल्लुकात की हमेशा हिमायत की। जल्द भारतीय वजीर आजम के साथ मिल बैठने के लिए पुरुम्मीद हैं। नवाज शरीफ का भारतीय सहाफी बरखा दत्त को इंटरव्यू। वजीर आला मरियम नवाज की शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस के शुरका की आमद का खैर मकदम। कहा इजलास से बाहमी ताउन के नए रास्ते खुलेंगे। गुर्बत के खात्मे और मुआशी तरक्की के अहदाफ पूरे किए जाएंगे। कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर साबित होगी।
ایک سیاسی جماعت کی وجہ سے سیاسی بھونچال ختم نہیں ہو رہا. یہ دھرنا کیوں دینا چاہتے ہیں؟ کیا ایس سی او کو متاثر کرنا چاہتے ہیں؟ انتشار کی سیاست ہمیں لے کر بیٹھ گئی. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی ندیم ملک لائیو میں گفتگو. کہا یہ چند سال حکومت میں نہیں آئیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ خدا کے لیے ملک کا سوچیں. جو مجھے کہہ رہے ہیں پیچھے ہٹ جاؤ وہ پیچھے ہٹے. اس بات کا کیا مطلب کہ آئینی ترمیم کے لیے وقت مناسب نہیں؟ یہ نہیں ہو سکتا سب کچھ ایسے ہی چلتا رہے. ہم صرف برابری مانگ رہے ہیں. بلاول بھٹو کی کھن کرج. کہا عدالت کا اندرونی سسٹم جتنا مجھے معلوم ہے کسی اور کو نہیں. افتخار چودھری نے جو نظام شروع کیا اس میں عوام کو انصاف نہیں ملا. سیاسی جماعتوں کی مشاورت سے آئینی ترمیم منظور کرانا چاہتے ہیں. محنت اور کوشش کے بعد ہم ایک اتفاق کرائے کہ قریب پہنچ چکے ہیں اور جو چیزیں ہم نے مسترد کی وہ واپس ہو چکی ہیں اور جو چیزیں ہم نے مطالبہ کی تھی وہ قبول ہو جائیں گے انشاءاللہ. آئینی ترمیم پر کافی حد تک ہم آہنگی. اتفاق رائے کے قریب پہنچ چکے. مسودے میں جو چیزیں مسترد کی وہ واپس ہو چکی. امید ہے ہمارے مطالبات منظور ہو جائیں گے. مولانا فضل الرحمان کو یقین. کہا حکومت کے مسودے سے عدلیہ اور عوام کے حقوق تباہ ہو جاتے. کل بلاول بھٹو سے ملاقات ہوگی. پھر نواز شریف سے ملوں گا. پی ٹی آئی قیادت کو بھی اعتماد ملیں گے. جب تک اطمینان نہیں ہوگا کوئی ترمیم نہیں آئے گی. آئینی ترمیم پر اتفاق رائے قائم کرنے کا بڑا چیلنج. خصوصی پارلیمانی کمیٹی کی 7ویں بیٹھک. تمام جماعتوں کے ڈرافٹ پیش. مشترکہ مسودے پر مشاورت. اے این پی کی خیبر پختونخوا کا نام بدل کر صرف پختونخوا رکھنے کی تجویز. پی ٹی آئی ارکان کی دوسری جماعتوں کے ارکان سے گرما گرمی. اجلاس بے نتیجہ ختم. 17 اکتوبر کو پھر ہوگا. پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم رہنماؤں کی ملاقات. آئینی ترمیم پر مل کر شفافیت سے آگے بڑھنے پر اتفاق. لبنان پر اسرائیل کے سفاکانہ حملے جاری. شمالی لبنان کے شہر زغرتا پر بمباری. 18 شہری شہید. 24 گھنٹے میں 51 شہادتیں. اقوام متحدہ کی امن فوج بھی نشانہ. 15 اہلکار زخمی. حزب اللہ کا کاری وار. حیفا میں فوجی بیس پر ڈرون حملہ. 4 صہیونی اہلکار ہلاک. 67 زخمی. شمالی غزہ میں قیامت خیز مناظر. جبالیہ کے محاصرے کا 10واں روز. کھانے کی تقسیم کے دوران بمباری. الاقصی اسپتال پر بھی بارود کی برسات. مزید 62 فلسطینی شہید. تعداد 42,289 ہو گئے. رفح میں القسام بریگیڈ کا اسرائیلی کانوائے پر حملہ. 1 صہیونی اہلکار ہلاک. متعدد زخمی. چہرے بدلے نتائج بھی بدلو. شاہین کل 4 تبدیلیوں کے ساتھ انگلینڈ کے خلاف دوسرے ٹیسٹ کے لیے میدان میں اتریں گے. پلینگ 11 میں 1 فاسٹ بالر 3 ریگولر سپنرز شامل. بابر اعظم کی جگہ کامران غلام کی شمولیت. زاہد محمود, ساجد خان, نعمان علی بھی ٹیم کا حصہ. 3 میچز کی سیریز میں مہمان ٹیم کو 1-0 کی برتری. ویمنز T20 ورلڈ کپ میں سیمی فائنل تک رسائی کی جنگ. نیوزی لینڈ کا پاکستان کو جیت کے لیے 111 رنز کا ہدف. نشرہ سندھو کی 3 وکٹیں.